के मैं आऊंगा, लेकिन उधर जो इतला है हर कोई एक सवाल कर सकेगा, एक सवाल से ज्यादा नहीं। हाँ, रेडी जी, रेडी जवाब हम देंगे। कामर जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं हमारे एपीसी के सीनियर लीडरशिप है और मेरे साथ उनकी रहबर कमेटी के मेंबरान हैं, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूं कि आज़ादी मार्च में जिस खूबसूरत अंदाज से पार्टी के सरबराहान ने भी और रहबर कमेटी ने भी, जो आपको मालूम है यही रहबर कमेटी उसके सामने कुछ रखती है और जिस पे अभी आज तक खूबसूरती से काम हुआ, तो मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कल रात को एपीसी में फैसला हुआ था कि कल रहबर कमेटी बैठेगी और वो आइंदा के जो भी मुस्तकबिल के हालात है उसके मुताबिक फिर अपने फैसले करेंगी। चुनांचे आज बमकसद मुफस्सल गुफ्तगू हुई, जिसके नतीजे में तमाम सियासी जमातों का इस बात पर इत्तेफाक है और इसका इयादा किया कि आज़ादी मार्च के मकासद, इस्तीफ़ा, नए इंतखाबात, फौज की निगरानी के बगैर आइन की मुकम्मल पसदारी को आगे बढ़ाया जाएगा। वही जो शुरू से हमारे जो मौक़िफ़ है आज तक पूरी रहबर कमेटी और हमारे लीडरशिप है उस पर कायम है। इस मकसद को आगे बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तजवीज़ ज़ेर गौर, तमाम पार्टियों के नुमाइंदे इन तजवीज़ को अभी अपनी पार्टियों के सामने रख कर आगे बढ़ने का मुत्तफ़िका तरीक़ेकार तय करेगी। रहबर कमेटी बरकरार रहेगी। हुकूमत ने राब्ते करने की तजवीज़ दी है। हम राब्ता रखने से खाइफ नहीं, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर की परसों तकरीर जो उसने गिलगित में की थी, कल की, आज भी कहा है, और फिर इस कमेटी का जो सरबराह है परवेज़ खटक साहब, उसकी कल की बात कि इस्तीफे पे तो कोई बात भी ना करे और हमारे से इस्तीफे पे बात भी नहीं है। हमारा तो फर्स्ट नंबर 1 शर्त इस्तीफा है। तो इसमें हम तो सियासी लोग हैं, ये सारी वो जमहूरी पार्टियां हैं जिन्होंने पूरी ज़िंदगी जमहूरी अंदाज में जितने नुकसानात उठाए हैं, जितने तकलीफ़ उठाए हैं, जिस तरीके से इन्होंने अपनी तहरीकें, हम राब्ते से इनकारी नहीं है, लेकिन उन दोनों का लब व लहजा जो है वो मुनासिब नहीं है। तो सबसे पहले वो अपने लब व लहजा को दुरुस्त कर लें। अगर इस्तीफ़े की बात नहीं है और हम उससे इस्तीफ़ा मांग रहे हैं और वो फिर कहते हैं कि इस पे तो बात न करें, तो फिर राब्ते की क्या ज़रूरत पड़ी? राब्ते की तो मेरे ख्याल में फिर इसके बाद ज़रूरत भी, हम तो जमहूरी लोग हैं, हम तो बात करने के लिए तैयार हैं। मीटिंग में हम आज की मीटिंग में तमाम गैर जमहूरी क़ुव्वतों को खबरदार करते हैं कि अगर मौजूदा सूरत हाल से नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश की गई और मरवाए आइन के कोई इक़दाम उठाया, तो तमाम सियासी जमातें मिलकर भरपूर मुज़ाहमत करेंगे। मुल्क की बका और सलामती को ख़तरा पेश नज़र अगर कोई ऐसा इक़दाम हो, हमने सब ने यह किया कि ये मुल्क की बका के लिए ठीक नहीं है, सलामती के लिए ठीक नहीं है। और आज मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, आप दोबारा सवालात करेंगे, ये आप देखें उस सिरे से वही जो हमारी 9 जमातें हैं उसके इंतहाई बज़िम्मेदार लोग, जो हर एक पार्टी का क्रीम समझा जाता है, जो बिल्कुल वो सेकंड लीडरशिप होती है, वो आपके सामने मैं जो बात कर रहा हूँ ये MMA का नहीं है, ये जमीयत उलमा इस्लाम का नहीं है, ये 9 सियासी जमातों के अल्फाज है। सिर्फ मुझे इजाज़त दी है कि आप अपनी ज़बान से उसको अदा कर लें। जी शुक्रिया।
रेबर कमेटी। सती साहब ये बताएं दुरानी साहब के जो कल मौलाना ने ऐलान किया था कि 2 दिन का टाइम दिया, गैर एलानिया जो धरना है वो तो जारी है, मार्च खत्म हो गया, जलसा भी हो गया, 2 दिन का जो आपने इब्तदाई धरना दिया, क्या उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और ANP मुत्तफिक है? एक, और दूसरा ये है कि आपका आगे का लाहेअमल क्या होगा? आगे के लाहेअमल के लिए आज तो तजवीज़ पेश हुई है, ये सारे अपनी अपनी जमातों के पास ले जाएंगे। इसमें हमने हमारे ज़ेर गौर इस्तीफे भी हैं, शटर डाउन भी है, हाईवेज पूरे मुल्क को ब्लॉक करना, अजला की सतह पे 20 तारीख को हर एक वो काम जो कि एक तारीख के लिए ज़रूरी होता है, ये सारे ऑप्शन आज हमने रखे हैं। यानी डी चौक ने रिवर्स किया। आप थोड़ी सी मेरे ख्याल में वो बात निकालते, हम बड़ा इज्जत वकार के ना, आप अब हम बैठे हैं, आप लोग तो ये भी नहीं समझ रहे थे कि ये आएंगे, ये सबसे पहले आपके अल्फाज थे, हम आ भी गए, और आप ये नहीं तस्लीम कर रहे थे कि लाखों की तादाद में आएंगे, वो भी हमने साबित किया, और आज भी काफिले आ रहे हैं, कल भी काफिले आएंगे। ये हम पे छोड़ दें, आप ये फैसले न करें कि डी चौक है, ये फैसले हम करेंगे कि हमने किधर जाना है। अगर आपने जाना है तो फिर आपने नहीं, हम बैठो ना, तो उसके बाद एक माह अभी तहरीर है, वो आपके सामने है ना। तो मैं आपको बता दूं, एक मिनट मुझे छोड़ दें। एक माहदा हमने किया है, जो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद और हमारे जनरल सेक्रेटरी मौलाना अब्दुल्ला साहब, हम उस मादे पे अभी तक बरकरार हैं, लेकिन हुकूमत उससे भाग रही है। आपके मीडिया को कल हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बात की SPR के हवाले से आपकी किसी चैनल पे, राहबर कमेटी के इजलास के बाद अकरम दुरानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज़ादी मार्च में जो जमातों के सरबराहान और राहबर कमेटी ने किरदार अदा किया वो काबिल सताइश है। कल रात APC में फैसला हुआ था कि आइंदा की हिकमत अमली राहबर कमेटी तरतीब देगी। राहबर कमेटी के फैसलों पर तमाम सियासी जमातों का इत्तफाक है। हुकूमत का अब लबो लहजा मुनासिब नहीं, अगर इस्तीफे पर बात नहीं करनी तो राब्ते की भी कोई ज़रूरत नहीं। अपोजिशन रहनुमाओं का इजलास हुआ था, जिसके बाद अकरम दुरानी मीडिया को ब्रीफिंग दे रहे थे। उन्होंने बताया कि APC के फैसलों पर तमाम अपोजिशन को इत्तफाक है। जी एक मिनट मैं बैठा हूँ जी। मैंने बात पूरी नहीं की, इसने दरमियान में मेरी राब्ता खत्म किया ना। मैं आपको बता दूं कि हम आपको, एक मिनट जी, थोड़े से मुझे टाइम दे दे, अब मैं पूरी रात आपके लिए बैठा हूं, जल्दी ना करें। तजवीज़ तो बता दिए, तो आप किधर बैठे थे? दोबारा बता दूं तजवीज़, ये तो आप लोगों का हाल है कि तजवीज़ में बताता, आप दोबारा बताता हूँ। हमने यहाँ पर मुख्तलिफ तजवीज़ आई जो अपनी अपनी लीडरशिप के सामने ये लेके जाएंगे। इस्तीफा ज़ेर गौर है, ऑप्शन इस्तीफे का ऑप्शन ज़ेर गौर है, जो सबसे पहले आप पूछते हैं। शटर डाउन, हड़ताल, ब्लॉकेट पूरे मुल्क का, कोई ऐसा जो एक तहरीक का हिस्सा होती है, वो सब को हमने आपस में डिस्कस किया है। इस्तीफा पार्लियामेंट से इस्तीफा पार्लियामेंट से, इस तरह नहीं। प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा ज़रा गौर नहीं है, वो हमारा अपने जो जमात है, सियासी लोग हैं, हमारे पूरे सूबे में MPAs हैं, MNAs हैं, हम उस इस्तीफे वो ज़ेर गौर है। और पूरे इज्तिमाई ये सारे आपके सामने ये मैं बात कर रहा हूँ, मैंने दोहराया। अभी मैं आता हूँ कि गवर्नमेंट ने क्या वायलेशन किया, मैं ये बता दो ना। वो देखो ना, हम तो मादे पे कायम है। मेरे साथ जो काफिला था वो तकरीबन 60-70 किलोमीटर पे, आप लोगों ने खुद मेरे ख्याल में सती साहब गए थे वहाँ पर जो मोटरवे पे था। अभी कोई एक पत्थर किसी ने फेंका, किसी एक शाख को दरख्त के नुकसान हुआ, कोई एक पत्थर गिरा है, लाखों की तादाद में लोग हैं, मुनज़्ज़म है, एक ही हुक्म के पाबंद हैं सारे। लेकिन गवर्नमेंट क्या कर रही है, वहाँ पर हमसे ट्रांसपोर्टरों को मना किया, अड्डे को मना किया कि वहाँ पर आप इसके साथ न जाएं। रास्ते में मुख्तलिफ रुकावटें पैदा की,
ہمارے کرم ایجنسی اور ہنگو کے لوگوں کو ایک گاڑی نہیں مل رہی تھی، پھر وہ سڑک پہ بیٹھ گیا اور آخر میں مجبوراً پھر گاڑیاں دی. ہماری شمالی وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان کے لوگوں کو گاڑیوں پہ پابندی تھی، لیکن جب انہوں نے وہاں پر بلاکٹ کیا، روڈ بند کیے، تو اس کو گاڑیاں ملے. پورے صوبے کے لوگوں نے اپنی، آج بھی میرے ورکر جو ہیں وہ پیدل بھی آ رہے ہیں اور ٹیکسی میں بھی بیٹھ کے آئے ہیں. ابھی اگر گورنمنٹ اس قسم کے، اب ہمارے جو زخمی لے گئے تھے وہ اسپتال میں داخل نہیں کر رہے ہیں، جو قافلے میں زخمی ہوئے، اسپتال کو کہا گیا ہے کہ اس کی زخمیوں کو آپ یہاں پر ٹریٹمنٹ نہ دیں. کوئی ایسا کام جو ایک گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوئی ہے وہ انہوں نے ادا کیے. ابھی یہ ہے کہ یہ تو ابھی آپ ہمیں نہ بتائیں نا کہ آپ نے کدھر جانا ہے. اگر گورنمنٹ اپنے اس جو ہمارے ساتھ معاہدہ ہے، ہمارے پشاور کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا فیصلہ ہے کہ میڈیا آزاد ہوگی، اس پہ کوئی پابندی نہیں ہوگی، رکاوٹیں نہیں ہوں گی کسی قسم کے بھی. اسلام آباد کے چیف جسٹس اس نے بھی فیصلہ دیا ہے. ابھی وہ ہمارے پاس آئے تھے کہ آپ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کا احترام میں ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کریں. ابھی جو نئے فیصلے آئے ہیں، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی ہے اور پشاور کے ہائی کورٹ کا بھی ہے، اس کو وہ نہیں مان رہے. تو یہ ابھی ہم پہ چھوڑ دے کہ ہم کدھر جاتے ہیں، آگے جاتے ہیں، کدھر جاتے ہیں. آپ کے ان آپشنز میں جو ڈیڈ لائن کل شام تک پوری ہو رہی ہے، اس میں آگے جانے والا آپشن جو ہے وہ بھی موجود ہے یا اس پہ ابھی شام آئے گا؟ تو بات آپ کل شام کو انتظار کریں، رات آپ جو آخری بات ہوتی ہے وہ پہلے لے لیتے ہیں. یہ منٹ سے بس پہلی بات تو یہ ہے کہ میڈیا جو ہے وہ کسی کی زیادہ آزاد ہوگی، ابھی بھی اپنے اپنی پیج سے سب چلا رہے ہیں، لیکن کہ آگے آپ لوگ ہمارے پلر ہے کہ وہ مضبوط ہے کہ نہیں. آپ کے پلر میں آپ کو بتا دوں، ہم آپ کے پلر نہیں ہیں، اس پلر کا آپ ایک ستون ہے اور ہم چوتھا ستون جو ہے کسی کو گرنے نہیں دیں گے. ہم اس ستون کے ساتھ کھڑے ہیں آپ کے ساتھ. ایک اور سٹیٹمنٹ میں دینا چاہتا ہوں، ذرا ہٹ کے ابھی پھر ایک سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. دیکھیں، یہ حکومت جو ہے معاشی سلامتی سے تو کھیل رہی ہے، معیشت انہوں نے تباہ کر دی ہے، اور ہم سب جو ان مقاصد کی آج حمایت کر رہے ہیں وہ اس وجہ سے کہ یہ تمام جماعتیں، ان میں سیکولر جماعتیں بھی ہیں، ان میں قومی جماعتیں بھی ہیں، ان میں مذہبی جماعتیں بھی ہیں. لہٰذا یہ جتنی جماعتیں آپ کے سامنے بیٹھی ہیں یہ پاکستان کی ڈیموکریٹک فورسز ہیں، اور ہم نہایت سنجیدگی کے ساتھ اور شعور کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت پاکستان کی سلامتی کے لیے معاشی میدان میں خطرہ بن چکی ہے. ان کو الف بے نہیں پتہ معیشت کی. ایک ابھرتی ہوئی معیشت ملی تھی، اس کو انہوں نے 14 مہینوں میں تباہ و برباد کر دیا ہے. دنیا میں ایک مثال نہیں کہ ایک سال میں 3.5% کوئی معیشت گرے. لہٰذا وہ تو اپنی جگہ ہے. اب میں حیران ہوا ہوں کہ ہماری قومی سلامتی کیسے غفلت ہو رہی ہے. میرا تعلق نارووال سے ہے، کرتارپور کا پروجیکٹ میرے حلقے میں ہے. میں نارووال کی دھرتی سے MNA منتخب ہوا ہوں، اور پاکستان کے اور نارووال کے لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے کہ میں اس دھرتی کی حفاظت بھی کروں. میں یہ خبر سن کے حیران رہ گیا ہوں کہ وزیر اعظم نے بھارت سے سکھ زائرین کے آنے کے لیے پاسپورٹ کی شرط ختم کر دی ہے. آپ جب کسی فورن کنٹری میں جاتے ہیں، جب آپ انٹرنیشنل بارڈر کو کراس کرتے ہیں تو آپ کے لیے پاسپورٹ لازمی ہے. لیکن اگر آپ پاسپورٹ کے بغیر کسی اور ٹیریٹری میں جا سکتے ہیں تو آپ اس کی سٹیٹس کو ہی چینج کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسے فیصلے جن کے کل کو دور رس اثرات ہو سکتے ہیں اس ملک کی ساورینٹی یا ٹیریٹری کے لیے. اس نارووال کی دھرتی سے میں پاکستان کا نمائندہ ہوں، اور میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ پاکستان کا وزیر اعظم کسی غیر ملکی کو اور انڈین سٹیزن کو پاکستان کی ٹیریٹری میں وداؤٹ پاسپورٹ آنے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے. ہم ویلکم کرتے ہیں سکھ زائرین کو، اور یہ کرتارپور کا پروجیکٹ سب سے پہلے میں نے ٹیک اپ کیا تھا اور ورلڈ بینک سے منظور کرایا تھا. اس وقت حالات ایسے نہیں تھے، ہمیں اجازت نہیں دی گئی کہ اس پروجیکٹ کو آگے بڑھائیں. لیکن اب یہ ہوا ہے، ہمیں خوشی ہے. یہ پاکستان کا سافٹ امیج ہوگا اور پوری دنیا سے آنے چاہیے. لیکن
میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اتنے بڑے بڑے بلنڈرز ہو رہے ہیں، اور کبھی یہ امریکہ میں جاتے ہیں، جا کے کہتے ہیں کہ القاعدہ کو ہم نے ٹرین کیا ہے، کبھی یہ پاسپورٹ کی کنڈیشن انڈین سٹیزنز کے لیے ویو کر رہے ہیں. تو یہ پاکستان ایک تماشا بنا دیا ہے اس حکومت نے. اسی لیے ضروری ہے کہ اس حکومت کو مستعفی ہو کے نئے الیکشن کرائے جائیں اور پاکستان کو محفوظ کیا جائے. ایک چونکہ انہوں نے کرتارپور کی بات کر دی تو میں یہ کہہ دوں کہ کشمیر کا ہوتے ہوئے بھی جب ہمیں تانا دیا جا رہا ہے کہ آپ نے تو ایسے وقت میں تحریک شروع کر دی کہ کشمیر کا مسئلہ ہے، تو ان کو تو کرتارپور کو کھولتے وقت کشمیر یاد نہیں آیا. لوگوں کو یاد دلانا چاہتے ہیں، لیکن اچھی بات ہے کہ تعلقات قائم رکھے، لیکن افغانستان کی طرف بھی راستے کھول دے. وہاں پہ بھی تجارت کی ضرورت ہے، ایک طرف نہیں دونوں طرف ہے. میں ایک بات کی وضاحت کرنا چاہ رہا تھا کہ انفارمیشن منسٹر نے، پنجاب کے انفارمیشن منسٹر نے ایک بات کی، ایک تو مولانا صاحب کے حوالے سے بات کی، اس کی والد صاحب کی بات کی، پھر اسفندیار ولی خان صاحب کی بات کی، اور پھر اس کے والد صاحب کی بات کی، باچا خان کی بات کی، اور پھر کہا کہ انہوں نے تو پاکستان کو نہیں مانا. یہ تو پرانے ان کی یہ سوچ ہے، یہ فکر ہے. تو میں تو صرف اتنا ضرور کہوں گا کہ برصغیر کی آزادی اگر ہمیں ملی ہے تو یہ تو باچا خان کی اور علماء دیوبند کی مرہون منت ہے کہ ہم نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور پھر اس کی بنیاد پہ ہم کہتے کہ برصغیر آزاد ہوا تو پاکستان آزاد ہوا. تو آج آزادی دینے والوں کو یہ تانے دیے جا رہے ہیں، اور کون دے رہا ہے؟ پنجاب کا وزیر اعلیٰ. اور وہ ایسے تو اگر آپ خامخواہ بات کرنا چاہتے تو اپنے لیڈر کی والد کی بھی بات کر دے، یعنی عمران خان کی بھی والد کی بات کر دے. والدین تک بات نہ پہنچے. ہمارے اکابرین نے جو قربانیاں دی ہیں وہ تاریخی ہیں، جو جیلی کاٹی ہیں وہ تاریخی ہیں. یعنی جو قربانیاں آج ایسے لوگ جو کہ یعنی اسٹیبلشمنٹ کے مرہون منت ہے، ایک سیٹ کا بندہ سارے پاکستان کا وزیر اعظم بنا اور لوگوں کو شرم اور حیا کی بات کرتا ہے. اپنے لوگوں کو تو سمجھائے، اپنا رویہ تو درست کرے. اگر باچا خان اور ولی خان کی اس دھرتی پہ عزت نہیں ہوگی تو کیا یہ مجھ سے توقع رکھیں گے کہ میں ان کی عزت کروں؟ لہٰذا میں اس انفارمیشن منسٹر کی یعنی مذمت بھی کرتا ہوں، اور ان سے کہتا ہوں کہ جو کہتے کہ حالات کو سنبھل کے بات کرنی چاہیے، تو یہ حکومت بھی سنبھل کر بات کرے، زبان سنبھال کے بات کرے. ویسے بھی ایسے جگہ پہ بیٹھے ہیں کہ ایک دکا دو تو ان کا کوئی درک اور پتہ نہیں چلے گا. لہذا اس میں محتاط رہیں. بس ہوگی بات. ایک ادارے کے بارے میں بات کی اور انہوں نے بڑے واضح ہمیں اس کا جواب بھی دے دیا کہ آپ لوگ جمہوری انداز میں جمہوری تبدیلی کے لیے کوشش کریں اداروں کے. دوسری بات ہے کہ آپ تینوں جو پارٹیاں ہیں، آپ نے عمران خان کے دھرنے کی سب سے بڑی مخالفت کی. یہ دھرنا سیاست جو ہے پاکستان کے لیے کیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ اس بات پر متفق ہو چکی ہے کہ دھرنے کی سیاست؟ دیکھو نا، اس وقت کی حکومت اور اس میں بہت فرق ہے. وہ پاکستان میں ایسی حکومت آئی تھی جو اگر وہ رہتی 5 سال اور میاں صاحب اس ملک کا وزیر اعظم رہتے تو میرے خیال میں 11,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنا، موٹر وے کو بنانا چلانا اور چائنا کے ساتھ ایگریمنٹ کرنا، اور دنیا کی ساری توجہ مرکوز تھی پاکستان پہ. جس طرح یہاں پر لوگوں کو روزگار مل رہا تھا، آپ اس حکومت کو اور اس سے جوڑتے ہیں. یہ تو ایسی حکومت ہے جو 1 سال میں مکمل ناکام ہوئی ہے. ہم نے تو تاجروں کو نہیں کہا کہ آپ نکلیں، ہم نے تو ڈاکٹروں کو نہیں کہا کہ آپ نکلیں، ہم نے زمینداروں کسانوں کو تو نہیں کہا ہے. مجھے ایک پاکستانی شہر ہے جس میں بشمول آپ، اگر آپ مطمئن ہیں اور آپ کے ٹی وی چینل میں اور آپ کے لوگ نہیں نکل رہے ہیں اور آپ کے سینئر اینکر کو ملک سے باہر نہیں جانے پہ مجبور ہیں، تو یہ تب آپ سوال تب کریں اگر ہم ہوں. ابھی تو ہم اس لیے نکلیں کہ پھر لوگ کہیں گے کہ یہ دیکھو نا وہ تحریک بڑی خطرناک ہوتی جس کی لیڈرشپ نہیں ہوتی. اگر یہ ملک کے لوگ مجبور ہو جائیں اور یہ خود نکلنا شروع کریں تو اس کا کوئی رکاوٹ. ابھی تو شکر ہے کہ ہم لاکھوں لوگ آئے ہیں، ایک حکم کے تازے ہیں اور اس رہبر کمیٹی کے فیصلے کی تابع ہے.
ये तो आप शुक्र अदा करें कि जितना जल हो कि हम इससे आपको भी चुनाएं और आप इसमें हमीद मैं आपको वजाहत मैंने कर आपको दूं, की है, आपने धरने की बात की। धरने पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा कैटेगोरिकली मौक़िफ़ चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बहुत पहले दिया और हमने आज़ादी मार्च इस लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनने का ऐलान किया और अल्लाह का शुक्र है कि वो कामयाब हुआ। फ्यूचर की पॉलिटिक्स और लाया अमल क्या होगा वो आज जो तजवीज़ें आई हैं हम अपनी जमात के पास लेके जाएंगे और फिर हमारी जो कोर कमेटी है और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव है उसमें डिसीजन करेगी और कोर ये रहबर कमेटी फिर मिलके हम फाइनल डिसीजन करेंगे। लेकिन जो हमारा मुतालबा कि इस मुल्क में नए शफाफ इंतखाबात करवाए जाएँ उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी कायम है। इस इमरान खान के इस्तीफ़े के मुतालबे पे आज भी हम कायम हैं और हम चाहते हैं कि इस मुल्क में हकीकी पार्लिमानी जमहूरियत जो है वो परवान चढ़े और 73 के आइन पे अमल दरामद हो। एक मिनट दे दे पीरियड कहते कि हमें टाइम। आपको बताएं कि राहबर कमेटी के इजलास के बाद अपोजिशन रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इस दौरान एहसन इकबाल ने कहा कि मौजूदा हुकूमत मुल्क की सलामती से खेल रही है।